अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी जहीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है माह जनवरी 2025 का पहला हफ्ता चार बुर्जों का कैसे गुजरेगा। वो बुर्ज हैं शम्स, असद, असद ल्यू, विरगो सुंबला, लिब्रा मीज़ान, स्कॉर्पियो अकरब। इनका कैसा गुजरेगा ये 1 तारीख से लेकर 7 तारीख 2025 कैसा गुजरेगा। चलिए चलते हैं हम सबसे पहले ल्यू असद की तरफ कि उसका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। ल्यू की जो शख्सियत हैसियत है वो बुलंद रहेगी, इनका रौब और दबदबा जमा रहेगा, लोग इनको अपना लीडर तस्वर करेंगे और ये लोगों से मोहब्बत करते हुए दिखाई देते हैं। इनकी दौलत 1 से लेकर 4 तारीख तक इनके पास पैसे की आमद ही आमद है और इसके दोस्त व अहबाब भी इनका साथ दे रहे हैं और दोस्तों ने लगी उम्मीदें भी पूरी होंगी, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी, कारोबारी फायदे मिलेंगे। लेकिन 5 तारीख से 7 तारीख तक दोस्त धोखा देंगे, कारोबारी फायदे रुक जाएंगे और आपको दौलत का नुकसान आएगा, आपकी चोरी या डाका आपको लग सकता है। अब इनका असद बुर्ज वालों के अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई और वसेब बिरादरी हमसाए सब इनका साथ दे रहे हैं। इस हफ्ते 1 से लेकर 7 तक वो इनके शाना बशाना खड़े हैं। अगर कोई इनसे बात हो मनवानी तो वो ये बेहतरीन वक्त है, कोई राजीनामा हो तो बेहतरीन वक्त है और असद बुर्ज वालों का कारोबार भी इस हफ्ते अरूज पर जाएगा। हर किस्म का कारोबार कर सकते हैं, नया कारोबार कर सकते हैं, जारी कारोबार में भी सरमाया लगा सकते हैं, कारोबारी बोरियां ठोक ठोक कर करें। इसके बाद जो इनके खानदान में लड़ाई झगड़ा रहेगा, निफाक, जुदाई, लड़ाई रहेगी, अबतर तितर बितर खानदान हो सकता है, आपकी सवारी तबाह हो सकती है, चोरी हो सकती है, नई सवारी का हसूल मुमकिन नहीं, आपके ज़मीन जायदाद के मामलात पेंडिंग रहेंगे और गले पड़ जाएंगे, केस मुकदमा ज़मीन जायदाद के आ सकते हैं, इसलिए ज़मीन जायदाद की खरीदारी से परहेज करें। इस हफ्ता असद बुर्ज वाले इनके बैरून मुल्क जाने के रास्ते बंद हो सकते हैं, माँ की सेहत खराब हो सकती है, आप मजहब से दूर हो सकते हैं और आपकी जो है ना बैरून मुल्क जो भी मफाद हैं उनमें भी नुकसान इस हफ्ते आ सकता है। अगर बैरून मुल्क आपने कोई वीज़ा काम लिया तो आपको धोखा मिलेगा, आपकी रकम डूब सकती है। अगर बैरून मुल्क जाएं तो अपने कागजात की जांच पड़ताल कर लेना। आला कानून मशवरा ना मिलने से आपको कानूनी पेचीदगियां आ सकती हैं असद बुर्ज वालों को और आप मुकाबले का इम्तिहान देने वाले और गैर मुल्काला तालीम हासिल करने वाले लड़के नाकाम नजर आते हैं। इनके औलाद शम्स बुर्ज वालों की जो खामला खवातीन है वो बहुत एहतियात करें, इनके जच्चे बच्चे को खतरा है, इनकी जवान औलाद के मसाइल सरदर्द बन जाएंगे, उनकी जॉब, नौकरी, मंगनी, शादी और मोहब्बत अफेयर सरदर्द बन जाएंगे। इसके अलावा आपकी मंगनी टूट सकती है, किस्मत आपकी फूट सकती है और मोहब्बत रूठ सकती है। इसके अलावा प्राइस बॉन्ड 60 जुआनदादे के काम में इस हफ्ते हाथ न धरें, आप कर्ज में डूब सकते हैं, कर्ज की वसूली अदायगी आपके लिए मुश्किल होगी, माली मुआहदा टूट जाएंगे, आप बेगुनाह कैद हो सकते हैं, आप पर FIR दर्ज हो सकती है, विरासत के मामलात आपके गले पड़ जाएंगे। अगर विरासत के झगड़े इस हफ्ते हैं तो दे देकर इनको रफा दफा करना। आपके असद बुर्ज वालों के बीमारी से निजात मिलेगी, अगर सरकारी नौकरी ढूंढना चाहते हैं तो इस हफ्ते मिलती नजर आती है। आपकी नौकरी पर जो बंदिश थी वो खत्म होगी। आपके मियाँ बीवी के ताल्लुकात दुरुस्त होंगे। अगर मियाँ बीवी के दरमियान शिराकती कारोबार के दरमियान लड़ाई जुदाई थी और नौबत अदालतों तक थी तो अब राजीनामा होगा। मियाँ बीवी में मोहब्बत और की फिजा कायम रहेगी, एतमाद और मोहब्बत रहेगी।
شادی نئی کرنے والے یا دوسری شادی کرنے والے بھی کامیاب نظر آتے ہیں۔ نکاح منگنی شادی تو جو تھی وہ ہو جائے گی، چاہے کوئی جتنے بھی اس میں دراڑیں ڈالے وہ ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ کے خفیہ دشمن وہ دفع رہیں گے، ایمیگریشن کے مسائل آپ کے حل ہوں گے، لیکن ایمیگریشن بیرون ملک رہائش میں سازشیں بڑی زبردست آ رہی ہیں، احتیاط کرنا۔ آپ پر سحر جادو بھی آ سکتا ہے جس سے آپ کو کمر درد، معدے کا گیس اور امراض قلب سے، بلڈ پریشر سے متعلق بیماریاں آ سکتی ہیں۔ تو چلیے چلتے ہیں ہم اگلے برج سنبلہ کی طرف۔ کیسا رہے گا 1 جنوری سے لے کر 7 جنوری 2025 کا یہ ہفتہ؟ برج سنبلہ والوں کی شخصیت اور کاروبار 1 تاریخ سے 4 تاریخ تک جمع رہے گا، زبردست رہے گا۔ کاروباری فیصلے بھی ٹھوک کر کریں، نیا کاروبار میں سرمایہ لگائیں، نیا کاروبار اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں۔ ایک شہر سے دوسرے شہر کاروبار 1 جنوری سے 4 جنوری تک لے جا سکتے ہیں، اور آپ کی شخصیت حیثیت اجاگر رہے گی، لوگ آپ کو اپنا لیڈر تصور کریں گے۔ آپ کے ذرائع آمدنی آپ کے پاس ہاں پھر جو ہے نا 5 سے لے کر 7 تک اس میں بری حالت رہے گی، کاروبار بھی خراب ہو سکتا ہے، اس میں دھوکہ ہو سکتا ہے، فراڈی ہو سکتی ہے، کاروبار میں نقصان آ سکتا ہے۔ 5 اور 7 کو فیصلے کاروباری سوچ سمجھ کر کرنا، کسی پر اعتبار نہ کرنا، اور آپ کی شخصیت بھی متنازع بن سکتی ہے، ناپسندیدہ لوگوں ناپسندیدہ جگہوں پر نہ جانا، لیکن آپ کو دولت کی آمد ہی آمد ہوگی، اور بیرون ملک آپ آرام سے جا سکتے ہیں، ویزا کا عمل لیں تو جا سکتے ہیں، ماں کی صحت درست ہوگی، مذہب میں دلچسپی ہوگی، اعلیٰ تعلیم اور مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے کامیاب ہیں، اعلیٰ قانونی مشورہ ملنے سے آپ کو قانونی پیچیدگیاں ختم ہوں گی۔ سنبلہ برج والوں کے 1 جنوری سے 7 جنوری تک اپنا زندگی پر موت کے سائے منڈلا سکتے ہیں، مالی معاہدہ ٹوٹ سکتے ہیں، آپ قرضے میں ڈوب سکتے ہیں، آپ کی کوئی رقم ڈوب سکتی ہے، قرض خواہ آپ کو تنگ کر دیں گے، اور اس کے علاوہ اپنا جائز قید بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے سسرالی رشتہ دار، عام رشتہ دار اور بہن بھائی ناک میں دم کر دیں گے، بلکہ ہمسائے بھی لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے آپ کے خلاف۔ سنبلہ برج والوں ان کے درمیان فاصلہ رکھنا، احتیاط کرنا، غم و غصہ نہ کرنا، صبر تحمل کا مظاہرہ، خود کو ہرا کر جیتنے کا فن سیکھنا۔ میاں بیوی کے درمیان اتنی لڑائی آئے گی کہ طلاق ہو سکتی ہے، توئی شدہ نکاح شادی منگنی ٹوٹ سکتی ہے، شراکتی کاروباری لوگ بھی آپ سے جدا ہو سکتے ہیں، آپ کا خاندان تتر بتر ہو سکتا ہے، اس میں نفاق اور جدائی آ رہی ہے، آپ کی سواری تباہ ہو سکتی ہے، چوری ہو سکتی ہے۔ سنبلہ برج والے اس بارے میں ہوشیار رہنا، کوئی زمین جائیداد کا معاملہ ہو تو سو رفع دفع کرنا اور لے دے کر راضی نامہ کرنا۔ زمین جائیداد کی خریداری آپ کے لیے نقصان دہ ہے۔ آپ بیمار ہیں تو صحت یاب ہوں گے، اگر آپ کی کوئی سرکاری نوکری ڈھونڈنا چاہتے ہو تو اس ہفتے آپ سنبلہ برج والوں کو مل سکتی ہے 1 جنوری سے 7 جنوری تک۔ اولاد زچہ بچہ کی پوزیشن درست رہے گی، حاملہ خواتین کو کوئی خطرہ نہیں، اس کے علاوہ جوان اولاد کے مسائل حل ہوں گے، بے اولاد کو اولاد اس ہفتے ہو سکتی ہے، اور آپ کی محبت آپ کا ساتھ دے گی، منگنی آپ کی ہو سکتی ہے، اور قسمت آپ کی بلند رہے گی، آپ کی کوئی ڈوبی رقم بھی واپس آ سکتی ہے، مفت رقم بھی راہ چلتے آپ کو مل سکتی ہے۔ اس کے بعد آپ کے دوست و احباب آپ کا ساتھ دیں گے، لیکن کچھ دوست جو ہے نا آپ کے برے بھی شامل ہیں، ان کا احتیاط کریں، آپ کے کاروباری فائدے آپ کو ملیں گے، اور آپ کے خواہشات دل پوری ہوں گی، آپ کے خفیہ دشمن دفع ہوں گے، ان کو منہ کی کھانی پڑے گی، ان کی تمام سازشیں ناکام ہوں گی، بیرون ملک امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، اخراجات کنٹرول ہوں گے، سحر جادو کے اثرات کم ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو جیت ہوگی۔ چلیے چلتے ہیں ہم اگلے برج میزان کی طرف۔ میزان کی شخصیت اور حیثیت بلند رہے گی، لوگ آپ سے پیار کرتے ہیں اور آپ لوگوں سے ملتے جلتے نظر آتے ہیں، آپ کے کوئی ڈوبی رقم واپس ہو سکتی ہے، قرض کی حصولی وصولی ادائیگی آسان ہوگی، آپ کے مالی معاہدہ طے پا جائیں گے، انشورنس کلیم کے مقدمات آپ کے حل ہوں گے، آپ بے گناہ قید ہیں تو آپ کو رہائی ملے گی۔ آپ کے ذرائع آمدنی متاثر ہو کر دولت کا نقصان آ سکتا ہے، آپ کو دولت کا ڈاکہ لگ سکتا ہے، چوری ہو سکتی ہے آپ کی، دولت کا اعتبار کسی پر نہ کرنا، میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا نوبت طلاق تک جا سکتی ہے، اس لیے میاں بیوی کے درمیان اس ہفتے اپنا صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا،
शराकती कारोबारी दोस्त भी आपसे जुदा हो रहे हैं, शराकती कारोबार नुकसान हो रहा है, और शराकती कारोबारी मुआहदात इस हफ्ते ना करें। आपके अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, मीज़ान बुर्ज वालों होशियार, वो आपके साथ लड़ाई करेंगे, बहन भाई लड़ेंगे, हमसाए भी लड़ेंगे, और आपके हादसे का जबरदस्त खतरा है इस हफ्ते। गैर जरूरी सफरों से मीज़ान बुर्ज वाले दूर रहो। और आप बीमार हो सकते हैं, आपकी मुलाजमती तरक्की रुक सकती है, सरकारी नौकरी इस हफ्ते मिलना मुश्किल है। आपके खानदान में जो लड़ाई झगड़ा था अब वो इत्तेफाक में आएंगे, यूनाइट होंगे, और उसके बाद आपको नई सवारी मिल सकती है। जो सवारी आपकी चोरी हो गई थी वो भी बाजियाब हो सकती है। आप जमीन और जायदाद के फैसले ठोक कर करें, और जो भी आप जमीन जायदाद लेना चाहते हैं लें, अल्लाह ताला आपको मदद कर रहा है और आप इसमें काफी फायदा आपको मिलेगा। आपके मीज़ान बुर्ज वालों की औलाद, जच्चा बच्चा को कोई खतरा नहीं, जवान औलाद के मसाइल हल होंगे, आपकी जॉब, शादी, मंगनी ये भी तय हो जाएगी, आपकी मोहब्बत आपका साथ दे रही है और किस्मत आपकी बुलंद हो रही है। प्राइज बॉन्ड सट्टा जुआनदार के कामों में हिस्सा ले सकते हैं मीज़ान बुर्ज वाले। आपके बैरून मुल्क जाने के रास्ते और खुफिया दुश्मन, इमिग्रेशन के मसाइल, आपके सहर जादू के असरात, माली के वाकियात, और इसके अलावा आपके जो है ना आला तालीम हासिल करने वाले और बैरून मुल्क तालीम हासिल करने वाले और आला तालीम हासिल करने वाले, मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के 1 से लेकर 4 तक कामयाब है, लेकिन 5 से लेकर 7 तक आप में इन मनसूबात में आपको लड़ाई झगड़ों का सामना करना पड़ सकता है। चलिए चलते हैं हम अपने बुर्ज अकरब की तरफ। अकरब बुर्ज वालों की शख्सियत, हैसियत मुतासर रहेगी, ये बीमार भी हो सकते हैं, इनकी मुलाजमती तरक्की रोक सकती है। फराइज़ मनसबी पर तवज्जो दें, सरकारी नौकरी मिलना इस हफ्ते मुश्किल है। इनके दौलत के नुकसान आ सकते हैं, इनकी औलाद मर सकती है, और जहाँ जच्चा बच्चा हमला खवातीन को भी खतरा हो सकता है। किस्मत डूब सकती है, मोहब्बत रूठ सकती है, किस्मत भी रूठ सकती है। इनके अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार इनका इस मुश्किल घड़ी में साथ दे रहे हैं, बहन भाई भी साथ दे रहे हैं। अंदरून मुल्क हादसे का कोई खतरा नहीं। आपका खानदान जो इंतशार का शिकार था अब वो इत्तेफाक में आएगा, यूनाइट होगा एंड स्टैंड होगा। आप नई सवारी खरीद सकते हैं। आपकी डूबी हुई सवारी जो चोरी हो गई थी वो भी बाजियाब हो सकती है। और आप जमीन जायदाद के मामलात आपके जबरदस्त रहेंगे। आप कोई जमीन जायदाद, मकान, प्लॉट खरीदना चाहते हैं तो खरीदो, ये बेहतरीन वक्त है। इनके मियाँ बीवी के ताल्लुकात अकरब बुर्ज वालों के जबरदस्त रहेंगे। अगर लड़ाई झगड़ा नौबत तलाक तक थी तो राजीनामा होगा। इनकी शादी जो तय थी वो हो जाएगी। दूसरी शादी वाले भी कामयाब नजर आते हैं, और खुफिया दुश्मन आपके दफा होंगे अकरब बुर्ज वालों, और उनकी साजिशें नाकाम होंगी, और बैरून मुल्क आप के इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे। अगर बैरून मुल्क आप हैं तो आपके तमाम वीज़ा कामा के मसाइल हल होंगे, और आपके खुफिया दुश्मन भी दफा होंगे। आपके माजी के जो केस थे रीओपन वो भी बंद हो जाएंगे। आपके जो जिंदगी पर छाए मौत के बादल, और आपके ख्वाहिशात दिल, और आपके कारोबारी फवायद जो है ना, और आपके माली मुआहदात, बेगुनाह कैद, 1 से लेकर 4 तक आप ये मामलात हल कर सकते हैं। 5 से लेकर 7 तक इसमें नुकसान है। तो आखिर में मैं आपको ये कहूँगा कि ऐ मेरे दोस्तों, ये साल मरीख का साल है, और मरीख का रूलिंग डे जो है ना वो मंगल है। मंगल को अल्लाह ताला ने हराम खून और वहशी जानवर बनाए थे। ये आपको हदीस से साबित है, आप देख लेना। तो इस साल जो है ना इसमें दुनिया के तबाह बर्बाद होने का खतरा है, खुद इंसानों के हाथों। इसलिए आप सब मंगल वाले दिन गोश्त का सदका किया करो, और या काबिदो 903 बार पढ़ा करो। तो इस तरह आप जो है ना अल्लाह ताला की रहमत में रहेंगे। अगर कोई चाहता है कि इस साल बच्चा रहे तो वो दाल मूंगी, दाल मसरी, बाजरा, सूरजमुखी, चावल टोटा इसका सदका करता रहे सारा साल। और हफ्तावार वज़ाइफ जो पिछले वीडियो में मैं बताए हैं अब भी बताता हूँ। हफ्ते या गनी 1060 बार, इतवार या फतह 499 मरतबा, सोमवार या लतीफ़ 129 बार, मंगल या काबिज़ो 903 बार, मंगल को याद रखना। और बुध वाले दिन या मतालु 541 बार, जुमेरात वाले दिन या रज़ा को
8 بار جمعہ والے دن یا نورو 256 بار پڑھنے سے آپ جملہ رجتو سے جملہ نقصانات سے محفوظ رہیں گے۔ آخر میری دعا ہے یا اللہ ہر ایک کا رزق فراخ کر، یا اللہ ہر ایک کو شفا عطا فرما، اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما، بے اولاد کو اولاد دے، بے روزگاروں کو روزگار دے، جو یا اللہ مجبور مکور ہیں ان کی مجبوری دور فرما، رسول اللہ کے صدقے، پنچن پاک کے صدقے، 1,24,000 کے صدقے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم وما علینا الا البلاغ المبین۔